अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पारा नंबर 5 सूरत अन-निसा आयत नंबर 37। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना यबख़ुलूना व यामुरूना अन्नास बिलबुख़्लि व यक्तुमून मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़्लिही व आतदना लिलकाफ़िरीन अज़ाबन मुहीना। वो लोग जो बुखल करते हैं उन लोगों को भी बुखल का हुक्म देते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो कुछ इन्हें अपने फजल से दिया है इसे छुपाते हैं, और हमने काफिरों के लिए जलील करने वाला अजाब तैयार कर रखा है। यहाँ पर इब्ने अबी हातिम ने सैयदना साद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत नकल की है कि उलमा युहीद अपने इल्म में बुखल करते थे। अब यहाँ पर बुखल से क्या मुराद है? जिस चीज़ का देना वाजिब है उस चीज़ को ना देना, ये बेसिकली बुखल कहलाता है। मसलन अगर आपके पास इल्म है और आपसे कोई इल्म कुछ भी क्वेश्चन पूछने आया है या कोई भी उसको ज़रूरत है पूछने की, तो आप उसे नहीं बताते हैं सिर्फ इसलिए कि ये कहीं हमारे बराबर ना हो जाए या हमसे आगे बढ़ ना जाए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, ये हदीस में है कि क़यामत के दिन उसके मुंह में आग की लगाम होगी। ये इल्म का बुखल है। अब देखिए, ना सिर्फ इल्म बल्कि माल, जिस्मानी कुव्वत का भी बुखल होता है। अब देखिए, माल, अगर हम इसी तरह माल की बात करते हैं तो अल्लज़ीना यबख़लूना, वो लोग जो बुखल करते हैं, दूसरों के हकूक़ अदा करने में तंग हों, यानी जो अपना माल अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक वालिदैन, रिश्तेदारों, यतीमों, ज़रूरतमंदों, बीवी बच्चों, मुसाफिरों, लोनियों, गुलामों पर खर्च नहीं करते, इसमें ज़कात अदा नहीं करते, ज़कात नहीं निकालते, बल्कि वकीली से काम करते हैं, तो बेसिकली ये माल का बुखल है। इसी तरह हम ये भी देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में खर्च ना करना बल्कि रयाकारी, नमूद नुमाइश में खर्च करना, तो ये भी बुखीली है। ठीक है। इसी तरह हम ये भी देखते हैं कि बुखील इंसान दूसरों की फ्याजी की वजह से अपने बुखल पर पर्दा डालना चाहता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला जब अपने बंदे को नेमत से सरफराज करता है तो वो चाहता है कि इसके ऊपर इसकी नेमत के असरात ज़ाहिर हों, यानी नेमत मिल जाने के बाद वो उस नेमत से खुद भी फ़ायदा उठाए और दूसरों को भी उससे खिलाए पिलाए, ताकि दूसरे भी इस चीज़ से फैज़ याब हो सके। अल्लज़ीना यबख़लून व यअमुरून अन्नास बिलबुख़्ल, वो लोग जो बुखल करते हैं, वो लोग जो बुखल का हुक्म देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो खसलतें मोमिन में जमा नहीं हो सकती, बुखीली और बुरा अखलाक। यानी कि जो मोमिन है वो ये समझ ले कि उसमें ना तो बुखीली होगी और ना बुरा अखलाक। अगर किसी में बुखीली या बुरा अखलाक है तो वो मोमिन नहीं हो सकता। वो यक्तुमून मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़्लिही, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो कुछ इन्हें अपने फजल से दिया इसे छुपाते हैं। अब अल्लाह ताला ने अपने फजल को छुपाने से मुराद यहाँ पर यह दिया है कि इंसान इस तरह रहे कि जैसे अल्लाह ताला ने अपना फजल ही ना किया, यानी कि इंसान अपने आप को इस तरह शो करवाए कि अल्लाह ताला ने उस पर अपना फजल ही नहीं किया। मसलन अल्लाह ताला ने उसे माल दिया और माल वाला अपनी हैसियत से गिर कर रहे, ना अपने आप पे खर्च करे, ना घर वालों पे, ना हकदारों पे, और ना नेकी के कामों पे। अल्लाह ताला के फजल को छुपाने से मुराद यहाँ पे ये भी इल्म को छुपाना है कि अब देखो, जो यहूद उलमा थे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात को छुपाते थे, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आने की पेशगोइयों को छुपाते थे। इसकी दलील तौरात और इंजील में हमें मिलती है, वअतदना लिलकाफ़िरीन अज़ाबम मुहीना, और हमने काफिरों के लिए जलील करने वाला अजाब तैयार कर रखा है। जो नाशुक्री करते हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में खर्च नहीं करते, जो दिखावा करने के लिए खर्च करते हैं, रयाकारी करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त काफिरों के लिए, जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, तो ऐसे शख्सों के लिए, ऐसे काफिरों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जलील करने वाला अजाब तैयार कर रखा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ किया करते थे, ऐ अल्लाह हमें अपनी नेमत का शुक्रगुजार बना, कि इसे पाकर तेरी बड़ाई बयान करें, हमें इसे कबूल करने वाला बना और हम पर अपनी नेमत को मुकम्मल फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। आयत नंबर 38। वल्लज़ीन युनफ़िक़ून अम्वालहुम रिआअन नासि वला युमिनून बिल्लाहि वला बिलयौमिल आखिर वमन यकुनिश्शैतानु लहू करीनन फसाअ करीना।
اور جو لوگ اپنے مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں اور نہ وہ اللہ رب العزت پر ایمان رکھتے ہیں نہ آخرت کے دن پر، اور وہ شخص جس کا دوست شیطان بن جائے تو وہ بہت ہی برا دوست ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں جو لوگ اپنے مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں، اٹس مین ریاکاری جو کرتے ہیں، اللہ رب العزت نے ریاکاری کو ایسے لوگوں کا پیشہ بتایا ہے کہ ایسے لوگوں کا پیشہ ہے جو اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان ہی نہیں رکھتے، اور ان کا جو ساتھی ہے وہ شیطان ہے، وہ کام بھی برے کرتے ہیں اور شیطان کو ان اتھارٹی مل جاتی ہے کہ ان کا دوست بننے کی، وہ کافر اور مشرک ہیں اور اسلام کا تقیہ کے طور پر اظہار کرتے ہیں، اٹس مین وہ انفاق ریاکاری کے لیے کہ ہم بڑے مسلمان ہیں، ہم اس طرح ہیں، پرہیزگار ہیں، وہ ایز اے سمپل سا شو کرتے ہیں، حالانکہ وہ کافر اور مشرک لوگ ہوتے ہیں۔ وہ لوگوں کو یہ شو کرواتے ہیں کہ ہم ایز اے وہ نمائش کر رہے ہوتے ہیں، ان کے دل میں اخلاص کے ساتھ نیکی کرنا نہیں ہوتا۔ یہاں پر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے یا سیدنا سلیمان بن یسار سے روایت ہے کہ جب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے لوگ دور ہو گئے تو ان سے اہل شام میں سے ناتل نامی آدمی نے کہا، اے شیخ آپ ہمیں ایسی حدیث بیان فرمائیں جو آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی ہو۔ تو انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن جس کا سب سے پہلے فیصلہ کیا جائے گا وہ شہید ہوگا، اسے بلایا جائے گا، اسے نعمتیں جتلوائی جائیں گی، انہیں پہچان لے گا اور اللہ رب العزت فرمائے گا تو نے ان نعمتوں کے ہوتے ہوئے کیا عمل کیا، اور وہ کہے گا کہ میں تیرے راستے میں جہاد کیا اور شہید ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کے فرمائیں گے تو نے جھوٹ کہا، بلکہ تو اس لیے لڑتا رہا کہ تجھے بہادر کہا جائے، تحقیق وہ کہا جا چکا۔ پھر حکم دیا جائے گا اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دو، یہاں تک کہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ دوسرا شخص جس نے علم حاصل کیا، دوسروں کو سکھایا اور قرآن کریم پڑھایا اور اسے لایا جائے گا اور اسے اللہ رب العزت کی نعمتیں جتلائی جائیں گی، انہیں پہچان لے گا، اللہ رب العزت فرمائے گا تو نے ان نعمتوں کے ہوتے ہوئے کیا عمل کیا، وہ کہے گا میں نے علم حاصل کیا، پھر دوسروں کو سکھایا اور تیری رضا کے لیے قرآن مجید پڑھایا۔ اللہ رب العزت فرمائے گا تو نے جھوٹ کہا، تو نے علم اس لیے حاصل کیا کہ تجھے عالم کہا جائے اور قرآن اس لیے پڑھایا کہ تجھے قاری کہا جائے، سو یہ کہا جا چکا۔ پھر حکم دیا جائے گا اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دو، اور تحقیق کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اور تیسرا وہ شخص ہوگا جس پر اللہ رب العزت نے وسعت کی ہوگی کہ ہر طرح کا اسے مال عطا کیا ہوگا، اسے بھی لایا جائے گا، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جتلائی جائیں گی، وہ انہیں پہچان لے گا اور اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ ان نعمتوں کے ہوتے ہوئے تم نے کیا عمل کیا، وہ کہے گا میں نے تیرے راستے میں مال خرچ کیا جو تجھے پسند تھا اور تیری رضا کے لیے کیا۔ اللہ رب العزت فرمائے گا تو نے جھوٹ کہا، بلکہ تو نے تو اس لیے مال خرچ کیا کہ تجھے سخی کہا جائے اور تجھے تحقیق وہ کہا جا چکا۔ پھر حکم دیا جائے گا کہ اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دو۔ استغفر اللہ۔ صحیح مسلم کی روایت ہے 4923 نمبر پر، وَمَن يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا، اور وہ شخص جس کا دوست شیطان بن جائے وہ بہت ہی برا دوست ہے۔ شیطان اس کا دوست بنتا ہے جو اللہ تعالیٰ اور آخرت پر ایمان سے خالی ہو جائے اور ان کو اللہ رب العزت کے حکم یعنی کہ وہ اللہ رب العزت کی نافرمانیاں کرے، اللہ رب العزت کے حکم کی مخالفتیں کرے، اللہ رب العزت نے جن کاموں سے منع کیا وہ کرے، شیطان ایسے لوگوں کا دوست بن جاتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کی سچی سمجھ نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے اور دین کا پیغام عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔